तक जिंदा रहोगे? कब तक इस पैसे से खेलोगे? कब तक घर की छत तुम्हें पनाह देगी? क्या कब्र का गढ़ा तैयार नहीं है? क्या कफन बाजार में मौजूद नहीं है? क्या कब्र के कीड़े खत्म हो गए? कब्र की अंधेरी रात पे सूरज चढ़ाया है, मुनकर नकीर कमजोर हो गए हैं, जन्नत आग लग गई है, जहन्नम बुझ गई है। कब तक, कब तक? वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व इन्नमा तुवफ़्फ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामा। क्या वो दिन नहीं आएगा? फ़इज़ा जाअतित ताम्मतुल कुबरा, नहीं आएगा हंगामा? फ़इज़ा जाअतिस साख़ा, वो चीख नहीं सुनोगे? फ़इज़ा नुफ़िख़ फ़िस्सूर नफ़क़तुन वाहिदा, वो आवाज नहीं आएगी? फाड़ देगी पहाड़ों का जिगर, चीर देगी जमीन का सीना, ज़ेरो ज़बर कर देगी आसमान की वसातों को, बेनूर कर देगी चांद सूरज सितारों सैयारों को। ओ मेरे भाइयों, कुत्ता एक वक्त तुम्हारे घर खाता है, जिंदगी तुम्हारे दरवाजे पे। इतने नीचे हम ना जाएं कि कुत्ते की वफा हमसे आगे चली जाए। इतने नीचे ना जाओ कि क्या वक्त कुत्ते हमें पड़ जाए, ज़ालिमों हमको नापाक तुमसे वफा कर। तुमने कौन सा कलमा पढ़ा था? चंद सिक्कों पे तुम बिके, एक बंगले एक कोठी पर तुम बिके, तुम्हारे घर में हमने तुम्हारी रूखी खाकर पहरा दिया, जिंदगी तुम्हारे दर पे गुजार दी, तुम्हें हमें से सबक न मिला। एक छोटा सा कुत्ते का बच्चा कहीं हमारे घर आ गया, हमारी माँ जिंदा थी, बाप बहुत हो गए थे, हम दोनों भाई गैर हाजिर। मेरी माँ ने नौकरों से कह दिया उसको रोटी डाल दिया, वो उसी घर का ही होके रह गया, कभी आना जाना होता तो नजर आता। हमारी माँ मर गई तो नहीं पता चला कि मुझे खाना खिलाने वाली मर गई। वो कुत्ता उसी घर में भूखा प्यासा मर गया, घर में छोड़ा। उसकी लाश घर से निकली और पैगाम देगी तारक जमील को, कह नमक के साथ यूं वफा की जाए। अल्लाह से बढ़ के कौन है मोहसिन? अल्लाह के नबी से बढ़ के कौन है मोहसिन? दो ही तो हस्तियां थी जिनसे वफा करनी थी, एक अल्लाह है उसका रसूल। जाओ यूनिवर्सिटियों में देखो जवान क्या कर रहे हैं, वो एजुकेशन में क्या क़यामत खा दी है। हया के जनाजे कब के उठ गए, गैरत का दामन तार तार। हया किसी कोने में आंसू बहाता कर रहा है। सिर्फ जिंदाबाद मुर्दाबाद से अल्लाह की मदद उतरती तो कब की उतर चुकी होती। जलसे जुलूसों से अल्लाह साथ होता तो कब का हो चुका होता। जिंदगियां बदलनी पड़ेंगी, जिंदगियां बदलनी पड़ेंगी। इतनी वफा, कुत्ते जितनी वफा पे आना होगा। चलो इंसानों जैसी ना सही, जानवर जैसी कर लो, जानवर जैसी, तो ये दुनिया भी तुम्हारी है, आखिरत भी तुम्हारी। अल्लाह इकबाल की खबर ठंडी करे कि मोहब्बत से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लो तो कदम तेरे। पांचवें आसमान पे हारून अलैहिस्सलाम खड़े हैं फूलों के हार लेकर। छठे आसमान पर मूसा अलैहिस्सलाम खड़े हैं फूलों के हार लेकर। सातवें आसमान पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम खड़े हुए हैं। नबी कह रहे थे हमारे भाई आ गए, हमारे भाई आ गए, नबी आ गए, भाई आ गए। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम आए थे कहने कि मेरा बेटा आ गया, मेरा बेटा आ गया। सिदरतुल मुंतहा पे जिब्रील भी अटक गए, या रसूल अल्लाह आगे मेरे पास वीजा कोई नहीं, आगे वीजा कोई नहीं। आज की जुबान में आगे वीजा कोई नहीं, बगैर वीजे के गया तो जल के राख हो जाऊंगा। मेरा अल्लाह था और उसका हबीब था।
اللہ تعالیٰ نوح علیہ السلام جیسی عمر کو دیتا؟ اگر آپ کی عمر نوح علیہ السلام جتنی ہوتی تو آج ہم بھی صحابی ہوتے جو 1450 سال عمر پائی انہوں نے. اور سلیمان علیہ السلام جیسا تخت دیتا، ذوالقرنین جیسے لشکر دیتا، کائنات کے سب سے بڑے نبی اور سب سے بڑے فقیر، سب سے بڑے نبی، سب سے بڑے فقیر. تو آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے ہدایت کا نظام کیا بنایا؟ 1,24,000 صحابہ کھڑے کیے اور ان کو حج کے میدان میں عرفات میں جمع کیا، اور 1,24,000 نبیوں نے جو کام کیا تھا دعوت دینا، وہ اپنی امت کو منتقل کیا. فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ. تستغرق. پھر 11 فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ. فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ. میرا پیغام آگے پہنچانا تمہارے ذمہ ہو گیا. اس امت کو دعوت کا کام ملا، اس امت کو دعوت کی محنت ملی اور دین کی حفاظت ملی، اور دین کو جان مال سے زیادہ عزیز کرنا ملا. اور ان صحابہ نے نبیوں کی طرح دین کو پانی دے کر دکھایا، اور آج دین ہمارے پاس پہنچا ہوا ہے. 1,24,000 نفوس کی خوبصورت زندگی ہے اور ان کا عالم ہے. کیا اللہ ان کی تعریف کرتا ہے؟ محمد رسول اللہ والذین معہ. یہ جو میرے نبی ہیں، یہ میرے رسول ہیں، جو ان کے ساتھی ہیں نا، یہ کیسے ہیں؟ اشداء علی الکفار، کفر پہ بڑے شدید، بینہم، آپس میں بڑے مہربان، تراہم رکعا سجدا. یہ کبھی میں ان کو دیکھتا ہوں رکوع میں، کبھی ان کو دیکھتا ہوں سجدے میں. تو بھی دیکھ، یہ رکوع میں، یہ سجدے میں. یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا. یہ صرف میری رضا کے لیے، میری رضا کے لیے. کبھی سجدے میں، کبھی رکوع میں، کبھی میرے پیغام کو لے کر پھرے. ہائے ہائے ہائے. پھر مجھے اقبال یاد آ گیا، دی اذان نے کبھی یورپ کے کلیسا، کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں شانہ میں جچتی تھی جہاں داروں کی. کلمہ پڑھتے تھے لوگ شاؤں میں تلواروں کی. نقش توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے، زیر خنجر میں یہ پیغام سنایا ہم نے. یہ صحابہ اس کی تعبیر بنے، کبھی عرش پر، کبھی فرش پر، کبھی ان کے در، کبھی در بدر. ہمیں عاشقی تیرا شکریہ، میں کہاں کہاں سے گزر گیا. کبھی راستوں میں تنہا، کبھی ہوں ورود صحرا. میں جنوں کا ہم سفر ہوں، میرا کوئی گھر نہیں ہے. یہ اس پاکیزہ جماعت نے میرے نبی کے پیغام کو اٹھایا اور دنیا کے آباد کناروں تک پہنچایا. میں مراکش گیا پچھلے سال، وہ ایک شہر آصفی آصفا کا بگڑا ہوا. ہائے افسوس. عقبہ بن نافع رضی اللہ تعالیٰ نے تونس میں داخل ہوئے اور چلتے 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 مراکش، اور مراکش کے آگے بحر اوقیانوس دیکھا تو بے قرار ہو کے گھوڑا ڈال دیا. جب سمندر کی موجوں نے گھوڑے کو روکا تو آسمان کی طرف تلوار اٹھا کر گئے میرے رب. اے افسوس، میرے پاس اسباب نہیں اس سمندر کو پار کرنے کے. اگر میرے پاس اسباب ہوتے اور مجھے پتا ہوتا کہ اس پار بھی کوئی رہتا ہے تو میں تیرا پیغام اس پار بھی پہنچاتا. الجزائر میں سوئے ابو رویفہ انصاری لیبیا میں، ابو زمع بلبی تیونس میں، ابو لبابہ انصاری تیونس میں، ابو زمعہ حدیبیہ میں اللہ کے نبی کے حجام تھے. آپ کا اسرا، آپ کے سر پہ اسرا پھیرا ابو زمعہ. ان کی قبر کے ساتھ اللہ کے نبی کے بال بھی جو ان کے ساتھ ہمیشہ رہتے تھے، وہ بال بھی وہیں تھا. میں کیروان گیا ابھی جنوری میں تو وہاں زیارت کی قبر کی. ایک جماعت اٹھی نبیوں کی طرح جنہوں نے اللہ کے پیغام کو دنیا کے آخری کنارے تک پہنچایا اور دنیا میں جنتی ہونے کا ٹائٹل لیا. آپ مسجد میں داخل ہو رہے تھے، آپ کے دائیں طرف بکر تھے، بائیں طرف عمر تھے، لوگ سامنے بیٹھے تھے تو آپ نے ان کے یوں ہاتھ پکڑ لیے. دیکھو هكذا نحشر يوم القيامة
क़यामत के दिन हम तीनों ऐसे उठाए जाएंगे कि मेरे दाएं तरफ अबू बकर होगा, मेरे बाएं तरफ उमर होगा। हम ऐसे क़यामत के दिन उठाए जाएंगे। आपने फरमाया मेरा एक उम्मती है, जब जन्नत के दरवाजे पर आएगा तो 8 दरवाजे कहेंगे मरहबन मरहबा। अजी हजरत आप इधर से गुजरे, जी नहीं आप यहाँ से गुजरे, हजरत आप यहाँ से गुजरे, भाई आप इधर से आ जाओ, भाई इधर से, भाई इधर से। 8 दरवाजे पुकार रहे हैं। सलमान फारसी ऐसे होकर खड़े, या रसूल अल्लाह कौन है ये? आपने कहा ये अबू बकर बिन अबी कुहाफा, ये है अबू बकर बिन अबी कुहाफा, जिसको जन्नत का हर दरवाजा कहेगा इधर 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 इधर। और हमने कहा उमर रात एक महल देखा बड़ा जबरदस्त, जन्नत में एक याकूत की, एक ज़ुमर्रद की, एक मोती की। मैंने कहा किसका है? मुझे कहा गया कुरैशी का है। तो मुझे ख्याल है मेरा होगा, इतना आलीशान। तो मैं आगे बढ़ा तो फरिश्ते ने कहा आपके गुलाम उमर बिन खत्ताब का है। और आपने उस्मान को देखा, उस्मान जन्नत में हर नबी का एक रफीक है, मेरा रफीक तू हो। और अली पास बैठे थे, हमने उनका हाथ पकड़ा और यूं करीब करके अपने सीने के साथ करने का, अली राजी है जन्नत में तेरा घर मेरे घर के सामने हो, राजी हो? बहुत सारी फूट फूट के रो पड़े, बस या रसूल अल्लाह मुझे और क्या चाहिए? अगर मेरा घर आपके घर के सामने है तो मुझे और क्या चाहिए? हो गया, राजी हो गया। तलहा जुबैर, हर नबी के जन्नत में एक खादिम, हर नबी का एक खादिम, मेरे 2 खादिम, एक तलहा एक जुबैर। अबू बकर जन्नती, उमर जन्नती, उस्मान जन्नती, अली जन्नती, तलहा जन्नती, जुबैर जन्नती, साद बिन अबी वक्कास जन्नती, अब्दुर्रहमान बिन औफ जन्नती, अबू उबैदा बिन जर्राह जन्नती, सईद बिन ज़ैद जन्नती। 10 आदमियों को आपने एक सांस में बशारत दी कि ये 10 जन्नती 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 जन्नती, जिनको अशरा मुबश्शरा कहा जाता है। अशरा मुबश्शरा, बदर वाले ये कौन है? मेरे नबी ने कहा, अल्लाह कह रहा बदर वालों जो मर्जी करो मैंने माफ कर दिया। हुदैबिया ये कौन है? लक़द रज़ियल्लाहु अनिल मुमिनीन, मैं हुदैबिया में आपके हाथ पर बैत करने वालों से राजी हो गया। बाकी सारे सहाबा, कुल्लन वअदल्लाहुल हुस्ना, मेरा वादा है मेरे महबूब, तेरा कोई सहाबी जहन्नम में नहीं जा सकता, सब जन्नती, सब जन्नती। एक जमात तैयार हो गई और अल्लाह के पैगाम को, हाय हाय हाय, जब अल्लाह के नबी का इंतकाल हुआ तो अरब मुर्तद हो गए। सिर्फ मक्का, ताइफ, मदीना 3 इस्लाम पे बाकी रहे, बाकी सबने इस्लाम छोड़ दिया और कांप के रह गया मदीना। 1400 साल में 2 आदमियों के बारे में, 2 आदमियों के बारे में एक बोल कहा गया जो मैं सुनाने लगा। 1400 साल में सिर्फ 2 आदमी, लौला अबू बकर लमा उबिदल्लाह, अगर अबू बकर ना होते तो दीन हट जाता, अल्लाह का कोई मानने वाला नहीं। फिर कोई 200 साल के बाद, लौला अहमद लमा उबिदल्लाह, अगर अहमद बिन हम्बल ना होते तो अल्लाह का नाम लेने वाला कोई ना होता। ये 2 आदमियों के बारे में तारीख बोली है, सबके फजाइल हैं, पर ये लफ्ज 2 आदमियों को मिला है, एक सिद्दीक को, एक इमाम अहमद बिन हम्बल। उसके पीछे पूरी तारीख है, अभी मौका नहीं उसके बयान करने का, पूरी तारीख है। सारा अरब मुर्तद हो, मदीना हिल के कांप के रह गया। एक सिद्दीक का दम था, उसने मदीने को भी संभाला, ईमान वालों को भी संभाला और मुर्तदीन के सामने भी सीसा पिलाई दीवार बन गए, आखिरी चट्टान बन गए और हर कुफर की आंधी का रुख फेर दिया। हर इर्तिदाद के हमलों का मुंह मोड़कर उन्हें हवा मुंबस्सा कर दिया। एक दफा निकले, फिर दोबारा निकले, तीसरी दफा निकलने लगे तो अली ने घोड़े की लगाम पकड़, मैं तुम्हें अल्लाह के नबी का कौल याद दिलाता हूँ,
جو احد کی جنگ میں انہوں نے تمہیں کہا تھا وہی آج میں تمہیں کہتا ہوں، اپنی تلوار نیچے کر لے، اپنی موت سے ہمیں تکلیف میں نہ پہنچا، تو مر گیا تو اسلام کا سنبھالنے والا کوئی نہ ہوگا۔ تو ابوبکر صدیق نے گھوڑے کی لگام چھڑائی، کہا علی میرے بارے میں مجھے کوئی نصیب نہیں، میں اپنے ہوتے ہوئے دین میں کبھی برداشت نہیں کر سکتا۔ پھر نکل گئے، یہاں تک کہ ارتداد 1 سال ایسے گھومی ہے جنگ کی چکی، ایک پل چین نہیں تھا، لیکن 1 سال میں سارے ارتداد کی آگ کو ٹھنڈا کر دیا۔ اور پھر 1 سال کے بعد شام کی طرف، عراق کی طرف بھیجا ہے صحابہ کو اللہ کا پیغام دے کر کے، جاؤ اقوام عالم کو اللہ کا پیغام۔ یہ فاتح بن کے نہیں نکلے تھے، ملک فتح کرنے نہیں نکلے تھے، یہ اللہ کا پیغام لے کر نکلے تھے۔ بھائیو، دنیا میں دین کے زندہ ہونے کا سبب نبیوں کی محنت ہے، دعوت، جس کو صحابہ نے زندہ کیا تو دین بر اعظم میں اسلام کی شکلیں قائم ہو گئی۔ پھر امت نے بھلا دیا، اتنا بھلایا کہ بھولنا بھی بھول گئے۔ مدت ہوئی سیاد نے چھوڑا بھی تو کیا، تاب پرواز نہیں راہ چمنیا۔ تبلیغ کا کام ایسا چھوٹا، دعوت نکلنے والے کو بھی نفع دیتی ہے، سننے والے کو بھی نفع دیتی ہے۔ صدیوں کے بعد اللہ نے دعوت کا کام زندہ کیا، اور بر صغیر میں سے دعوت کبھی مٹی نہیں، انفرادی چلتی رہی، جبھی تو اسلام باقی ہے۔ اگر دعوت مٹ جاتی تو اسلام بھی مٹ جاتا، لیکن دعوت کا کام چلا انفرادی طور پر، اللہ کے لیے ایک بندے جھنڈا اٹھا کے چلتے رہے۔ صدیوں کے بعد دوبارہ اس تبلیغ کا ذہن اللہ نے زندہ فرمایا، اس دعوت کی محنت سے ہر مسلمان کو یہ ذہن ملا کہ ہاں، دنیا میں دین کا پھیلانا بھی میرے ذمے ہے، دین کو چلنا بھی میرے ذمے ہے۔ ابھی ذہن بنا ہے، ابھی عمل سے بہت دور ہیں، ابھی ذہن بنا ہے، یہ بھی بہت بڑی اچیومنٹ ہے کہ ذہن بنا ہے۔ کچھ تصور ہی نہیں تھا کہ ہم اللہ کو راضی کرنے کے لیے آئے ہیں، آخرت ہماری منزل ہے، اللہ ہماری منزل ہے، جنت ہمارا ٹھکانہ ہے، دنیا گزرگاہ ہے۔ کون جانتا تھا؟ نماز روزے تک بس اسلام رہ گیا تھا، حج عمرے تک اسلام رہ گیا تھا۔ شکاری نے چھوٹا سا آشیانے سے پرندہ انڈے سے نکلا ہی بچہ اٹھا لیا اور آ کر اپنے پنجرے میں بند کر دیا۔ ایک کوٹھالی میں پانی رکھ دیا، ایک کوٹھالی میں اس نے دانا رکھ دیا۔ اس کی آنکھ کھلی تو اس نے پانی اور دانا دیکھا، ایک چھوٹا سا پنجرا دیکھا۔ اس نے اسی کو اپنا آسمان سمجھا، اسی کو اپنی فضا سمجھا، اور دانے اور پانی تک جانا اپنی زندگی کی پرواز سمجھا۔ تو اسی میں وہ پروان چڑھ کے اسی کا وہ عادی ہو گیا۔ ایک دن شکاری کو رحم آیا، اس نے اگر پنجرے کا دروازہ کھولا تو بچے جا اپنی فضاؤں کی طرف لوٹ جا، اپنے چمن آشیانے کی طرف لوٹ جا۔ تو پرندہ بڑی معصومیت سے کہتا ہے، تاب پرواز نہیں، راہ چمن یاد نہیں، مدت ہوئی سیاد نے چھوڑا بھی تو کیا، تاب پرواز نہیں، راہ چمن یاد نہیں۔ میرے دوست، تو نے مجھے اس وقت چھوڑا ہے جب میں اڑنا بھی بھول چکا ہوں اور اپنے چمن کی راہیں بھی بھول چکا ہوں، اپنے آشیانے کو بھول چکا ہوں۔ مجھے اسی دانے پانی پہ رہنے دے، اسی پنجرے میں پھڑ پھڑانے دے، یہی میری دنیا ہے۔ یہ دکان کا پنجرا، یہ فیکٹری کا پنجرا، یہ وزارت کا پنجرا، یہ روٹی کا پنجرا، یہ پانی کا پنجرا، یہ گاڑیوں کے پنجرے، ان کو کہتے ہیں اور نکلو، وہ کہتے ہیں تاب پرواز نہیں، راہ چمن یاد۔ ایک فون آیا، میں روم سے واپس آ رہا ہوں پاکستان کے لیے، ایئرپورٹ پر فون ہے کہ جی میں ملک نہیں بول رہا ہوں، میری زندگی بدل گئی، میری زندگی بدل گئی۔ میں شراب بیچتا تھا، آپ بیان کر کے گئے، میں 2 راتیں سو نہیں سکا، میں نہیں سو سکا۔ آخر میں اپنے ضمیر کی آواز کو نہیں دبا سکا، میں نے سب کچھ توڑ دیا ہے، میں نے سب ختم کر کے توبہ کی ہے، اور مجھے یوں لگتا ہے کہ میں نہا کے فریش ہو کے باہر آ گیا، مجھے سکون آ گیا، مجھے سکھ آ گیا۔ توبہ بھولی، جرم سے نفرت کرو مجرم سے نہیں، شراب سے نفرت کرو شرابی سے نہیں، جھوٹ سے نفرت کرو جھوٹے سے نہیں، برائی سے نفرت کرو برے سے نہیں، تو تمہیں بڑے بڑے ہیرے ملیں گے،
बड़े बड़े हीरे मिलेंगे जो गंदगी में पड़े हुए हैं, सिर्फ उनको धो के सजाने की जरूरत है। जिस इंसान मर्द औरत के अंदर कलमा है वो बहुत कीमती है, चाहे कोई स्टेज पे नाच रही है और चाहे कोई जुए का अड्डा चला रहा है, अंदर कहीं न कहीं अल्लाह की चिप मौजूद है। कोई आके एक्टिवेट कर दे, कहीं न कहीं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली चिप। मेरा अपना कजन था, जवानी में मर गया, सारी जिंदगी पीने पिलाना, उसकी गाड़ी में बैठा था, वो चला रहा था, मैं पास बैठा था, मुझसे कहने लगा तारिक भाई मैंने आज तक कभी बैतुल्लाह की तरफ मुंह करके थूका। मैंने उसको ऐसे देखा और उसकी नमाज साल में 2, ईद उल फितर, ईद उल बकर, या मैं कभी पकड़ के ले आके आओ भाई नमाज पढ़ ले बस। लेकिन अंदर में चिप मौजूद है, उससे कहने लगा मैंने कभी बैतुल्लाह की तरफ मुंह करके थूका नहीं, मुझे शर्म आती। मुसलमान को हल्का न समझो, जो झूठ मूठ से नहीं कहता मैं मुसलमान, उसको गले से लगा तो मेरा भाई है। फिर उसके अंदर से निकलेंगे जौहर, हर एक को रद्द करना, हर एक को रद्द करना, हर एक से नफरत करना। मेरा मुल्क जल गया है नफरतों की आग में, हर शोबे में नफरत, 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 नफरत। मेरे नबी ने फरमाया इस्लाम का सबसे मजबूत अमल बताओ, का ये नमाज का नहीं, जिहाद नहीं, रोजा नहीं, हज नहीं। अच्छा तो फिर क्या फरमाया? सबसे मजबूत अमल अल्लाह के लिए मोहब्बत से, बुरे से बुरा तौबा कर जाएगा, तौबा कर जाएगा। बुरे को बुरा कहने से वो बुराई से नहीं निकल सकता,